बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बरोज़ बुध और ज़ोहर से असर का टाइम। बुध के दिन ज़ोहर के बाद मांगी हुई दुआ कबूल होती है, दुआ की कबूलियत का वक्त है। तो इसलिए इस वक्त के अंदर खानका आस्ताना हसन हुसैन में छोटी सी महफ़िल होती है, दुआ महफ़िल, जो कि तकरीबन 1 घंटे की बनती है, 2 से 3। इसमें आज़म पढ़ा जाता है। वो इसमें आज़म जिसके बाद मांगी हुई हर दुआ कबूल होती है और उसके साथ फिर दुआएं की जाती हैं। ख़ास जो यहाँ आते हैं या वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं या जिन्होंने पहले से कमेंट किया उनके लिए भी खुसूसी दुआ की जाती है। तो आप भी अगर अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो ज़रूर शिरकत कीजिए। आ भी सकते हैं हमारे खानका आस्ताना हसन हुसैन में और दुआ में भी शामिल हो सकते हैं। आज की जो हमारी दुआ है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, मुझसे प्लीज़ मेरे लिए दुआ करना, मेरे भी कर्ज़े उतर जाएँ, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला आपको कर्ज़ों से निजात अता फ़रमाए और आपको बेहिसाब रिज़्क़ बेतहाशा दौलत नसीब फ़रमाए। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क़ारी साहब, औलाद के लिए दुआ करें। मेरा एक बेटा था लेकिन अल्लाह पाक को कुछ और मंजूर था। अब मैंने हज के और मुहर्रम के वज़ाइफ किए, मुझे ख़ास दुआ में याद रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह सेहत वाली लंबी ज़िंदगी वाली औलाद दे सबको और मुझे भी, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला आपको अपना वारिस बेटा नसीब फरमाए और ज़िंदगियों वाला हो और नसीबों वाला हो, नेक हो, सालेह हो और फरमाबरदार हो। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें। मैं आपकी हर वीडियो पे कमेंट करती हूँ, दुआ के लिए मेरा निकाह हमज़ा से हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला आपका निकाह जल्द से जल्द हमज़ा के साथ करवाएं और जो भी इश्यूज़ हैं अल्लाह ताला उसको दूर फरमा दे और जल्द से जल्द आपकी हमज़ा के साथ शादी हो जाए, शादी की रुकावटें भी अल्लाह ताला दूर फरमा दे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास हैं, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, आपसे गुजारिश है, मेरे रिश्ते के लिए सब राज़ी हैं बट मेरे अब्बू नहीं राज़ी। हम दोनों निकाह करना चाहते हैं, 8 साल उसका इंतज़ार किया, प्लीज़ कोई ख़ास अमल बताएं दें प्लीज़। एक तो दुआ है अल्लाह ताला आपके लिए आसानी फरमाए और ख़ास जो अमल के लिए वज़ाइफ के लिए फिर आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप है 0300 9280 पर। अल्लाह ताला आपकी मुराद को पूरा करे और जो भी आपके इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम है, अल्लाह ताला उसको सॉल्व फरमा दें। कहते पीर साहब खुदा के लिए मेरे लिए दुआ करें और कराएं प्लीज़। मेरी बहुत ज़्यादा मसाइल चल रहे हैं, मैं अल्लाह के सिवा किसी और के साथ शेयर नहीं कर सकती। तो जो भी आपके मसाइल हैं अल्लाह ताला उसको दूर फरमा दे और अल्लाह ताला आपको खुशियों भरी ज़िंदगी नसीब फरमाए। अल्लाह आपकी हर मुश्किल परेशानी आसान फरमा दे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बना अंज़िल अलैना माइदतम मिनस समाई तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिनका वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। रब्बि अंज़िलनी मुनज़लन मुबारकन व अंत खैरुल मुनज़िलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या इलाहुल आलमीन, आज की इस बुध के दिन की दुआ महफिल के अंदर हमने जो ज़िक्र किया है, जो इसमें आज़म पढ़ा है, कुरान पाक की तिलावत की, अपने बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमा। अल्लाह इसका सवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को हदियतन तोहफ़तन अक़ीदतन पेश करते हैं, कबूल फरमा। आप अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक जितने मुसलमान दुनिया से रुखसत हो गए हैं, खुसूसन हाज़रीन मजलिस में से या जिन्होंने दुआ के लिए हाथ उठाए हुए हैं, इनके जो भी अजीज़ व क़ारिब है, रिश्तेदार है, वालिदैन है, बहन भाई हैं, दुनिया से रुखसत हो गए हैं, सब की रूह को सारे सवाब करते हैं, कबूल फरमा। या इलाहुल आलमीन, उसमें से खुसूसन मेरे वालिदैन मरहूम, वालिदा मरहूम, वालिद मरहूम,
ان کی روح کو اصال ثواب کرتے ہیں قبول فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، کرور راحت نصیب فرما۔ یا الہ العالمین، جو لوگ بیمار ہیں گھروں میں، اسپتالوں میں، حاضرین مجلس میں، یا جنہوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ یہ بیمار ہیں، یا ان کے کوئی عزیز و قارب ہے، رشتہ دار ہیں، والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، یا اللہ سب کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ میری وائف ہیں، گھر والی ہیں، بچے ہیں، یا اللہ ان کو بھی صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ اور میری وائف ہیں، ان کی والدہ بیمار ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ اور جو لوگ یہاں پر تشریف لاتے ہیں خانقاہ آستانہ حسن حسین میں، یا الہ العالمین جس مقصد کے لیے آتے ہیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرما۔ اب بے روزگار ہیں، اچھا روزگار عطا فرما، بے اولاد ہیں، اپنے وارث بیٹے عطا فرما، بے گھر ہیں، اپنا ذاتی گھر نصیب فرما۔ اور اسی طرح جو رزق روزی کی تنگی میں ہے، یا اللہ ان کو بے حساب رزق عطا دولت عطا فرما۔ جن کے شادیوں کے مسائل ہیں ان کے غیب سے حل فرما، من پسند شادی میں غیب سے اسباب پیدا فرما، غیب کے خزانوں سے مدد فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کے گھر میں، مال میں، رزق میں، اولاد میں، پیسوں میں، کاروبار میں برکت عطا فرما۔ خانقاہ آستانہ حسن حسین کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، اور یہاں پر آنے والے کی ہر ایک مراد، حاجت، خواہش، منت کو پورا فرما۔ اور اس خانقاہ کو چلانے میں جو مشکلیں پیش آ رہی ہیں، یا اللہ غیب سے اس کو حل فرما۔ اور جو لوگ اس خانقاہ آستانہ حسن حسین سے تعاون کرتے ہیں ان کے جان مال میں برکت عطا فرما۔ اور یا الہ العالمین مجھے اس خانقاہ آستانہ حسن حسین کو، اس میں کام کرنے والوں کو، سب کو ہر قسم کی نزبت سے، حسد سے، بندشوں سے، شیلوں سے، شر سے، دشمنوں سے، جادو سے، تعویذ سے حفاظت فرما۔ اس خانقاہ آستانہ حسن حسین کی بھی حفاظت فرما، اور اس سے پورے عالم میں اپنا فیض جاری فرما۔ یا الہ العالمین جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ ہم سب کو روزہ اقدس کی بار بار حاضری نصیب فرما، حج بیت اللہ کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کی مانگی ہوئی دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا تو بن مانگے عطا فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ یا الہ العالمین آج تک ہم نے جو دعائیں کی ہیں، یا جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے، یا جن لوگوں کے لیے دعا کی ہیں، اور جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہے ان کے لیے دعا نہیں کر سکتے یا ہم تک نہیں بھی پہنچ سکی، یا جس نے بھی جو بھی دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی مانگی ہوئی ایک ایک دعا پر اپنا کن فرما دے۔ یا الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، اور جس وقت دنیا سے جانے لگیں تو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم سب کے زبانوں پر جاری فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم